फैमिली सेनेटर आजम सवाती, एजाज चौधरी साहब और बाकी शुरका यूथ के लोग हैं, तहरीक इंसाफ के बाकी लोग हैं, उन्होंने यहाँ पर शिरकत की। मुजाहरा अभी जारी है। अज़हर की फैमिली, उनके भाई से बात करते हैं। बिफोर इट के मैं अभी रिसेंट क्राइसिस पे आऊँ, अज़हर साहब की गुमशुदगी पे आऊँ, मैं अज़हर साहब का थोड़ा सा पॉलिटिकल करियर उनके भाई से आपके सामने रखना चाहूँगा। भाईजान अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो हम सब आपके साथ हैं। जी शुक्रिया। आपका भाई था, हमारा भी भाई है। हमारा भाई इस तरह है कि हर औखे सौखे टाइम के अंदर जितना आम लोगों के लिए, पॉलिटिकल वर्कर्स के लिए अज़हर करता रहे, उतना ही सहाफ़ियों के लिए करता रहे। जब हमने उसको कोई चीज़ रिकमेंड की है, कोई रेफ़र किया है, कोई रिक्वेस्ट की है, प्रॉम्प्ट एक्शन होता रहा सीएम ऑफिस में बैठे हुए, एंड देन ही वुड गेट बैक टू एस के साकिब भी फलाना कम थोड़ा हो गया। सो इससे पहले कि हम अभी रिसेंट गुमशुदगी पे और उस पर सारे पे आएँ, मुझे अज़हर का थोड़ा सा बैकग्राउंड बताइए कि कब आप लोग लाहौर आए, कौन से सर्कमस्टांसिस थे, थोड़ा वो बताइए। थोड़ा लोगों को वो ज़्यादा नहीं पता। एक्चुअली जो 2005 में अर्थक्वेक था जी तो उसके बाद हम माइग्रेट करके रावलपिंडी, फिर वहाँ से फॉर एजुकेशन पर्पसेस मैं और भाई साहब हम तालीम हासिल करने यहाँ पे आ गए पंजाब यूनिवर्सिटी में। ठीक है। मैं खुद पंजाब यूनिवर्सिटी से मैं PUCIT से पढ़ा हुआ। ठीक है। तो सब एजुकेशन के लिए यहाँ पे आ गए हमने, चूँकि उधर इतने अच्छे इदारे नहीं थे। ठीक है। तो फिर हम इधर आ गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम भाई अच्छी डिस्टिंक्ट पोजीशंस हमेशा हासिल करते रहे। ये भी माशाल्लाह बहुत ये हाफिज़ कुरान भी है साथ, इसने हिफ्ज़ कुरान भी किया साथ। इसने शुरू में ही इसकी जो कैलिबर बहुत अच्छा था। ये शुरू से ही सियासत के साथ मतलब इसका दिलचस्पी थी, कॉलम्स वगैरह पढ़ना अखबार के इंटरनली। तो वो शुरू से ही तमाम मतलब सियासत के दाव पे जानता था। तो जब यहाँ पे आया तो इसे यहाँ पे PTI को ज्वाइन करने का मौका मिला। हम 2007 राउंड अबाउट ये था। ओके। तो उसमें आए तो इसने स्कूल आते में ही था? ये कॉलेज में था। कॉलेज में जी था। ओके। ये इधर कॉलेज में था। इसके कॉलेज के फ्रेंड्स भी इधर अभी तक इसके साथ ही हैं। ओके। तो कॉलेज में आया, फिर इसने यहाँ पे इसने PTI को के लिए इसने मेंबरशिप करवाई। तो फिर जी कारकुन के तौर पे। ठीक है। तो फिर अपनी ज़ाती मेहनत से, ये सेल्फ मेड पर्सन है, ज़ाती मेहनत से अपनी परफॉर्मेंस करते हुए बहुत मेहनत की है, बहुत इसने ऑर्गेनाइज़ किया। जिस लेवल पे जो इसको काम असाइन किया गया पूरी तनदेही के साथ किया। फिर जब इसको किसी और लोगों के लिए काम करेंगे, यहाँ पे जितने भी लोग हैं, आप अगर किसी से भी पूछिएगा तो वो हमेशा यही कहेंगे कि जनाब हमेशा हमारे लिए बतौर इंसान और बतौर बहुत उसने मतलब कभी ये नहीं सोचा कि ये भाई हैं और ये, और हम भाइयों की तरह हर एक को पेश आया उसने। मैं आपको ज़ाती तौर पे आज एक चीज़ बताता हूँ, आपके नॉलेज में नहीं होगी। तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के टेन्योर में एक दफ़ा कुछ दवाइयों का क्राइसिस आया। मुस्लिम लीग नून के एक एक्टिविस्ट हैं जो बहुत बड़े नाकिद हैं तहरीक इंसाफ के और स्पेशली अज़हर के। मुझे उन्होंने DM किया कि साकिब भाई ये दवाई नहीं मिल रही। मैंने एग्जैक्ट वो मैसेज का स्क्रीनशॉट लिया, उनकी इजाज़त से मैंने अज़हर को भेजा। मैंने कहा अज़हर ये फ़लाँ आदमी है, आई नो कि तुम्हारा बहुत बड़ा नाकिद है, तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा नाकिद है, नून लीग का एक्टिविस्ट है, ये दवाई नहीं मिल रही। एग्जैक्ट आधे घंटे बाद वो दवाई अरेंज करके पहुंचा के मुझे कॉल आई कि साकिब भी अपने बंदे से चेक करने दवाई पहुंच गई। तो वो बिला तफरीक सबके लिए करता था और इंशाल्लाह करेगा आगे। तो फिर उसे जब ये फोकल पर्सन बना CM का, फिर उसके बाद यहाँ तक पहुँचा ये, तो मैं नहीं समझता कि उसके साथ किसी को ज़ाती नाद होना चाहिए। बाकी इसके ऊपर बहुत सारे नाम नहाद किस्म के इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। नून लीग का जो मीडिया प्रोपेगेंडा करता है इसके ख़िलाफ़, जो टोटली फेक है। वो बड़ा ही मुहिब वतन किस्म का बच्चा है। वो हमेशा उसने कोई कुछ कहते हैं जी फ़लाँ अकाउंट उसके नाम है, वो तो उसके आप अकाउंट्स उठा के देख ले कंगाल ने। हम खुद बल्कि जब घर आता था हम खुद उससे पूछ लेते थे कि यार ये क्या हुआ है, ये तुमने फ़लाँ किया। वो कहता था नहीं मेरा तो कोई इस चीज़ है। तो हम खुद ही घर में ही, हमें तो वतन की मोहब्बत की गुट्टी में दे के हमें जो है हम परवरिश की गई है हमारी, हम तो हमारी गुट्टी में मौजूद है वतन की मोहब्बत। तो इस तरह के फजूल किस्म के इल्ज़ामात उस पर लगा कर और इस तरह की बेबुनियाद बनाई जा रही है। अकाउंट है वो कहा जाता है जी। नहीं ऐसा किसी भी किस्म के अकाउंट का कोई उसे ये अच्छा अभी की वेरिफिकेशन नहीं हो। अभी उसने अपने अकाउंट से रीट्वीट्स भी की हुई हैं, साथ उनको रेफर किया हुआ कि हम इंसाफियंस का भी कोई इससे ताल्लुक नहीं है, इसको अनफॉलो ना किया जाए। तो अगर इस पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जाता है और इस तरह से ओछे घंटे इस्तेमाल किए जाएंगे, मेरे ख्याल से इससे मासवा ये कि हमें या उसकी फैमिली को तकलीफ़ और दर्द के कुछ में से गुजरना पड़ेगा। बड़ी सख्त किस्म की क्राइसिस पे आ जाते हैं। जी आपको की इन्फॉर्मेशन थी, अगर आपसे शेयर करता था, कोई थ्रेट है किसी इदारे की तरफ से, FIA की तरफ से, पुलिस की तरफ से? जी वो जिस तरह से PTI के तमाम कारकुनान के ऊपर इन्होंने क्रैकडाउन किया हुआ था जब से ये
یہ حکومت آئی ہے یہ محسن نقوی کی، تو اس کے بعد سے لے کے اب تک میرا خیال ہے وہ بے چین ہی رہا بیچارہ. وہ ہمیں کہتا رہتا کہ یار مجھے ہے تھریٹ. فادر کو بھی اس نے، حالانکہ فادر ہمارے ہارٹ پیشنٹ ہیں، تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان کو بھی تھوڑا سا اس طرح بتا دیا تاکہ اچانک ان کو کوئی اس طرح سے مطلب نہ لگے، کوئی خبر اچانک نہ ملے اور ان کے لیے پرابلمٹک نہ ہو. تو انہیں بھی آگاہ کر دیا تھا. ہمیں یہ بتاتا رہتا تھا کہ یار مجھے بھی تھریٹ. ہم اسے کیا احتیاط کرو یار. اب ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے، آپ اس کو میرا نہیں خیال کہ اٹھانا چاہیے. آپ جب اس کا یہ نا نون لیگ کا جو سوشل میڈیا اس کا مقابلہ جب نہیں کر پاتے تو پھر یہ کام کرتے ہیں. اس کے خان صاحب سے ملاقات ہوئی آپ لوگوں کی؟ جی خان صاحب نے ہمیں ملاقات کی. اسی دن انہوں نے ہمیں میاں علی اشفاق صاحب کو ریفر کیا. ہم ان کے پاس گئے، انہوں نے بہت ہی اچھی طرح سے ہمیں گائیڈ کیا. ان کے جو ساتھ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں انہوں نے بھی بہت گائیڈ کیا. پرچہ درج کرنے جب ہم تھانے گئے گرین ٹاؤن میں تو وہاں پہ بہت مشکلات کا سامنا کرنا وہ بھی بتا دیں ناظرین پڑا. جب ہم پہلے دن بھی گئے تو انہوں نے یہ ہمیں جواب دیا کہ جناب یہ ہم آپ کی نا اپلیکیشن نہیں لے سکتے. میں کہا اپلیکیشن کیوں نہیں لے سکتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ پی ٹی آئی کا بیچ میں سے نام نکال دیں پھر ہم لے لیں گے اپلیکیشن. میں کہا یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ جو اصل جو ہمارا ایشو بنا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہمیں اوپر سے آرڈر آئے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی کوئی اپلیکیشن آپ نے ایکسیپٹ نہیں کرنی. تو ہمارا تو یعنی ہم ذاتی طور پہ ہم جو بھائی ہیں، میں پروفیسر ہوں، میرا بڑا بھائی دوسرا بھی پروفیسر ہے، ہمارا تو کوئی سیاست تعلق نہیں. میں کہ یار تم ہماری اپلیکیشن تو ایکسیپٹ کرو. اس کے جو مورل گراؤنڈز ہیں ان پہ ہم بات کر رہے ہیں آپ سے. وہ آئے ہیں، رات کو پوری نفری آ گئی، ادھر پہنچ گئی ہمارے گھر. انہوں نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی ایک مطلب فوٹیج بھی انہوں نے نکالنے کی کوشش نہیں کی. تو ادھر کیمرہ ادھر سی سی ٹی وی کی فوٹیجز مل جاتی ہیں یا آپ کو یہ کیمرے لگے ہاں مل جاتی ہیں. اگر وہ تھوڑا بہت کوشش اسی رات کو کرتے یا اگر کرنے کی نیت ہوتی نا تو وہ کہتے ہیں جی اوپر سے آرڈر ہے. اچھا ایس ایچ او کہتا ہے میں اپنی اپلیکیشن اوپر فارورڈ کر دیتا ہوں. وہ جب ہمیں کہہ دیں گے تو اگلے دن ہمیں ایس ایچ او سے رابطہ کیا. ایس ایچ او جناب گشت میں ہیں. پھر گئے گشت میں، ادھر بندے کی زندگی داؤ پہ لگی ہے اور یہ گشت پہ گئے ہیں ماشاء اللہ. تو یہ معاملات پھر اس کے بعد جی ایف آئی آر کل جا کے ہوئی 48 گھنٹے بعد راؤنڈ اباؤٹ 56 گھنٹے راؤنڈ اباؤٹ ہو گئے. تو بڑی یہ ساری صورتحال ہے آپ کے سامنے. تشویشناک کیا سر ہمارے لیے تو ہمیں کم سے کم یہ چلیں جس نے اٹھایا یا جس نے اگر اب آپ نے اگر کسی قانونی طور پہ اٹھایا ہمیں بتائیں تو صحیح. اغوا کرنے کا کیا مطلب بنتا ہے؟ اغوا کرنے کا کیا مطلب بنتا ہے بھلا؟ آپ بتا دیں، آئیں سامنے. کوئی اگر کسی وہ اظہر دیکھیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے اس کے ساتھ یہ کر رہے تو عام پاکستانی بیچارہ پھر کیا سوچے گا؟ ہم سیاست میں نہیں تھے، ہم نہیں ہیں، ہم کیا سوچتے ہیں؟ ہم اس کے بارے میں کیا اپنی رائے قائم کریں؟ عام بندہ کیا رائے خود ہی دے رہی ہے. ہم کیا رائے قائم کریں ان کے بارے میں کہ ہمیں تحفظ دے گا کون بھلا؟ ہم کس سے تحفظ مانگیں گے جا کے کہ ہمیں تحفظ دیں؟ خود ہی اب اس کا پتہ ہی نہیں چل رہا. کس سے پوچھیں یہ ہمیں بتا دیا جائے؟ نہ پولیس کو پتہ ہے. اور ریسنٹلی شادی ہوئی ہماری بہن، ہماری بھابھی، وہ بھی obviously پریشان ہوئیں گی سر. شدید اذیت کا شکار ہے وہ بیچاری، اور اس کو ہم دلاسے ہی دے رہے ہیں. والدہ ہماری ساری فیملی اظہر کے ساتھ بڑی اٹیچ تھی. ویسے جیسے وہ باہر ہے تو اس سے کہیں زیادہ ملنسار وہ گھر میں ہے. بہت ہی پیار کرنے والا بچہ، بہت ہی. میں یقین مانے اس کو ہم نہیں بیان کر سکتے، اس کی جو ہے وہ تکلیف ہم نہیں بتا نہیں سکتے. میں صرف ایک چیز کہوں گا آپ سے، جس طرح آپ کا بھائی ہے، آپ کے ساتھ پیدا ہوا، آپ کا بلڈ ہے، اتنا ہی یقین مانے ہمارا بھائی. بہت شکریہ. سب کا اتنا ہی بھائی ہے. ہم بہت شکر گزار ہیں صحافی برادری کے بھی، پارٹی کے بھی بہت شکر گزار ہیں. خان صاحب کے بہت شکر، ان کے دوستوں کے، ہمارے اپنے دوست جو کچھ پنجاب کالج سے بھی ادھر آئے ہیں اتنے دوست ہیں. یہ شعیب بھائی، بہت سارے دوستوں نے ہمارا بہت ساتھ، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے بہت ساتھ دیا. اس کے علاوہ عام پاکستانی جو اس کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ہم بہت شکر گزار ہیں. انشاءاللہ اب دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، جب انشاءاللہ ان کو یاد رکھیں گے. بہت شکریہ سر. ناظرین، اظہر کے بھائی، مجھے صرف یہ سٹوری آپ تک پہنچانا پرپس یہ تھا کہ بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ اظہر کا سفر لمبا کتنا ہے. اظہر نے سفر سٹارٹ کہاں سے کیا تھا؟ جب زلزلہ آیا تھا تو اظہر کی فیملی مائیگریٹ کر کے سیٹل کی تھی لاہور میں. پہلے پنڈی آئے، اس کے بعد یہ لوگ سیٹل ہوئے تھے لاہور میں. اظہر ایک موٹر بائک کے اوپر جھنڈا لگا کر تحریک انصاف کا تو مہم چلایا کرتا تھا، جس میں تحریک انصاف کا وہ میسج پہنچانا اور ممبرشپس کرنا. تو ایک لمبا چوڑا سفر ہے اظہر کا، وہی پہنچانا آپ تک پرپس تھا. اینڈ میں میری دعائیں، میرا دوست ہے، میرا